भूख से मेरा बुरा हाल था, पेट में मरोड़ें पड़ रही थीं जब मैं शकील की दुकान में दाखिल हुई। ये तकरीबन रात के 7 बज रहे थे। मुझे देखते ही शकील की बाछें खिल गईं। आ गई महारानी, तुम तो बड़े ही नाजो अदा से यहाँ से गई थीं, कहती थीं कि मेरा शौहर मुझे फूलों की सेज पर रखेगा, पर अब देखो, अब मेरे पास ही तुम राशन मांगने आई हो। शकील ने मेरी तरफ घटिया नज़रों से देखते हुए कहा। मैंने कहा, शकील मुझे माफ़ कर दो, मैंने जो भी किया वो एक गलती थी, पर तुम तो जानते हो कि ये फैसले नसीब के होते हैं। मैं शकील के आगे हाथ जोड़ने लगी। अब हाथ जोड़ने का कोई फ़ायदा नहीं है नूर, तुमने जो मेरे साथ करना था कर लिया, मैं तुम्हें चाहकर भी माफ़ नहीं कर सकता। अगर तुम चाहती हो कि मैं तुम्हारे लिए कुछ करूं, तो तुम एक काम करो। ये कहकर उसने अपनी दुकान के काउंटर का दरवाज़ा खोल दिया और कहने लगा कि अंदर आ जाओ। मैं हैरत से उसे देखने लगी। क्यों अंदर आ जाओ? मैं हैरत से उसे देखने लगी। क्यों अंदर आ जाऊं? मैं सौदा लेने आई हूँ, अगर मुझे उधार दे सकते हो तो ठीक है, वरना मैं चली जाती हूँ, मेरा शौहर आने वाला होगा। तुम नहीं जानते कि वो कितना शकी इंसान है। मैंने रोते हुए कहा। हाँ तो क्या हुआ, शकी इंसान है तो उसे होना चाहिए। तुम जैसी खूबसूरत बीवी का शौहर शक नहीं करेगा तो क्या करेगा? शकील ने घड़ियापन की हद कर दी थी। बस कर दो तुम, मैं तुमसे सामान लेने आई थी, एक मजबूर औरत हूँ, मुझे किसी चीज़ की कमी नहीं है, पर मेरा शौहर ना, वो मुझ पर शक करता है, इसीलिए वो मुझे यहाँ तक नहीं आने देता। मैं शकील की तरफ इल्तिजाया निगाहों से देखते हुए कह रही थी, पर शकील रहम करने के मूड में हरगिज़ नहीं था। उसने मेरा हाथ पकड़ने की कोशिश की। मैं दुकान से निकली और 2 कदम दूर ही भागी थी कि मुझे अपने पीछे किसी की किरचदार आवाज़ सुनाई दी। उसके बाद मुझे होश नहीं। जब मेरी आँख खुली तो कई घंटे गुजर चुके थे। मेरा जहन कुनूदगी में रहा था। मैं नहीं जानती थी कि जब मैं बेहोश हुई तो मेरे साथ क्या हुआ। मुझे आंखें खोलते हुए एक अजीब सा डर भी लग रहा था। मैंने देखा मेरे आसपास मिट्टी की दीवारें थीं। या अल्लाह, ये मैं कहाँ आ गई हूँ? मैं सोचने लगी। ज़िंदगी के गुजरे पिछले सारे वाक़यात मेरे जहन में किसी फ़िल्म की तरह चलने लगे। मैंने शकील की दुकान से सिर्फ सौदा ही मांगा था, पर वो तो मेरे पीछे पड़ गया था। काश ये नौबत ना आती, काश मुझसे वो गलती ना होती। मैं खुद ही को कोसने लगी। मेरी आंखों से आंसू निकलने लगे। मैं एक खुशहाल औरत थी जब मेरी शादी हुई। मैं उस्मान के घर आई तो वो मुझसे बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे। उस्मान की मोहब्बत पाकर मैं खुद को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन औरत समझ रही थी, मगर मुझे क्या मालूम था कि मोहब्बत किसी आजमाइश से कम नहीं होती। एक दिन उस्मान मुझसे पूछने लगे, तुम्हें कोई शादी से पहले पसंद था क्या? मैंने कहा, नहीं उस्मान, ऐसा तो कुछ भी नहीं था। बोले कि झूठ न कहो, तुम मेरी कसम खाकर कहो। मैं उस्मान से एक भी लफ्ज़ झूठ नहीं बोलती थी, सो उन्हें साफ साफ बता दिया कि मेरी दोस्ती थी, मगर मोहल्ले के ही एक आदमी से थी। हम बस एक दूसरे को पसंद करते थे। उसके बाद आपका रिश्ता आया तो ये पसंदीदगी भी ख़त्म हो गई। ये सुनते ही उस्मान की तेवरी पर बल पड़ गए। उनकी सारी मोहब्बत पल भर को मिट्टी में मिल गई। मुझसे कहने लगे कि ज़रूर तुम्हारा उसके साथ कोई ताल्लुक़ भी रहा होगा। बिला वजह तो कोई मोहब्बत ख़त्म नहीं करता। हर मोहब्बत की एक मंजिल होती है, कोई मोहब्बत अधूरी नहीं रहती। मैंने कहा, मेरा यकीन करें, ऐसा कुछ भी नहीं है। लेकिन वो मेरी बात पर बिल्कुल यकीन नहीं करते थे। उससे अगला दिन मेरे लिए बहुत ज़्यादा हैरत और सदमे का बाइस था। जब मैं सुबह उठी तो कमरे में अंधेरा था। मुझे बहुत परेशानी हुई कि ये क्या है। जब मैंने दरवाजे पर ज़ोर ज़ोर से दस्तक देना शुरू की तो बाहर ने मुझे बताया कि मैंने ही तुमको कमरे में बंद किया है। दरअसल मैं दफ्तर जा रहा हूँ। मैं नहीं चाहता कि अब तुम उस शख्स से मिलने के लिए अपने मोहल्ले में जाओ। मैंने तो कभी तुम्हारे ऊपर किसी किस्म की सख्ती नहीं की, ना ही मैंने तुमसे पूछा कि तुम कहाँ जा रही हो, पर अब बहुत हो गया है। अब मुझे तुम्हारे साथ सख्ती करना पड़ेगी। मैं क्या जानूं कि तुम मेरे जाने के बाद कहाँ कहाँ जाती हो। मैं ऐसी आवारा औरत को अपनी बीवी बनाकर नहीं रख सकता। मैं अपने शौहर की बातें सुनकर हैरान हो गई थी कि एक ज़रा सी बात बताने पर वो इस कदर बदल गए हैं। मैं उस लम्हे को कोसने लगी, पछताने लगी जब मैंने उनके सामने सच बोला था। मेरा शौहर मुझ पर अब शक करने लगा था। कमरा बंद करने के बाद वो दफ्तर चले गए। मैं पूरा दिन अपने कमरे में ही बंद रही। चूं-चां इसलिए नहीं की कि कहीं घर के नौकरों को ये बात पता न चल जाए, पर आज जो हो रहा था वो बहुत ही गलत था। मैं अपने कमरे में मारे भूख प्यास के गिड़गिड़ा रही थी, रो रही। बाहर को ऑफिस से आए हुए तकरीबन 3-4 घंटे गुजर चुके थे, पर अभी तक उसने मेरे कमरे का दरवाज़ा नहीं खोला था। मुझे भूख इसलिए भी लग रही थी क्योंकि मैं अपने शौहर के पहले बच्चे की माँ बनने वाली थी और मुझे लगता था जैसे मैं मर जाऊंगी। मैं भूख के मारे बिलबिला रही थी। मेरे पेट में जैसे चूहे दौड़ रहे थे और टांगें कांप रही थीं। तभी मेरी नज़र अपने कमरे में पड़े टेबल पर पड़ी, जिसके ऊपर खड़े होकर मैं
कमरे की वाहिद खिड़की तक पहुंच सकती थी। जैसे ही मैंने अपने कदम उस टेबल पर रखे, मेरी नज़र खिड़की के बाहर वाले मंजर पर पड़ी। वहाँ पर कोई भी नहीं था, घर खाली था। मैं कमरे से बाहर निकल आई थी। अब मैं बाहर निकली तो मुझे खाने का सख्त दिल कर रहा था, पर मैं किचन की तरफ जाना नहीं चाहती थी कि अगर ज़रा सी भी हलचल हुई, मेरा शौहर बाहर आकर मुझे मारना ना शुरू कर दे, क्योंकि आजकल मुझे उसके तेवर बहुत ज़्यादा ख़तरनाक लगते थे। वो मुझे इस तरह कमरे में बंद करके जाता जैसे कोई किसी सजाए मौत के कैदी के साथ करता है। मैंने सोच लिया था कि अब मैं इस घर में नहीं रहूँगी, यहाँ से निकलकर अपने अम्मा अब्बा के घर जाऊँगी या किसी दूसरी जगह पर रहूँगी। तभी मैं अपने मकान से निकली और शकील की दुकान की तरफ गई। शकील की दुकान भी अब मेरे घर के करीब थी। पहले वो हमारे मोहल्ले में था और मुझ पर अक्सर ही गंदी बातें कसता रहता था, पर क्या करती, मजबूरी थी। इस घर के करीब भी शकील ही की दुकान थी। मैंने इससे पूछा तो इसने मेरी मजबूरी का गलत फ़ायदा उठाया। गालिबन मेरी हालत देखकर वो भी अंदाज़ा लगा चुका था कि मेरा शौहर मुझ पर यकीन नहीं करता, इसीलिए वो भी फ्री होने की कोशिश कर रहा था। पर जैसे ही मैं आगे बढ़ी और गिरकर बेहोश हुई तो मेरी सहन पर गुनूदगी छा गई। अब मेरी आंख खुली थी तो मैं एक कच्ची दीवारों पर मुश्तमिल कमरे में थी। मैं सोचने लगी कि ये मैं कहाँ आ गई हूँ, कहीं मेरे साथ कुछ बुरा तो नहीं हो गया, कहीं शकील ही मुझे उठाकर अपने घर तो नहीं ले आया। ये सोचकर ही मेरा जहन तो जैसे काम करना छोड़ रहा था। मेरे हाथ पांव ठंडे पड़ रहे थे। मैं बाकायदा कांपने लगी। मुझे अपने शौहर की बातें याद आने लगी। मैंने वहाँ से उठकर कमरे में चक्कर लगाना शुरू कर दिए। मेरे सर पर हल्की सी चोट आई थी, पर बाकी में बिल्कुल ठीक थी। मैंने कमरे में इधर उधर घूम फिर कर देखा। मुझे डर लग रहा था कि कहीं मुझे कोई मुजरिमाना जहन के लोग न लेकर यहाँ आ गए हों, ना जाने वो मेरे साथ क्या हशर करें। ये तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। अभी मैं इन्हीं ख्यालों में गुम थी कि कमरे का दरवाज़ा खुला। एक बूढ़ा बुजुर्ग अंदर दाखिल हुआ। बेटी, तुम बहुत थक गई होगी, सो जाओ, आराम करो। बाद में उठ जाना और उठकर कमरे के चक्कर भी लगाना, बाहर का घर भी देख लेना। फिलहाल तुम सो जाओ, मैं तुम्हें चाय बनाकर देता हूँ अगर तुम्हें नींद नहीं आ रही तो। मैं अपने शौहर की बातों को याद कर करके इस कदर परेशान हो चुकी थी कि बूढ़े की बात समझ न सकी। मैंने कहा हो, वो मेरे पास आया, मेरे सर पर हाथ रखकर बोला, बेटी तुम परेशान क्यों होती हो? मैं कोई गैर तो नहीं हूँ, मैं तुम्हारा अपना ससुर हूँ, तुम्हारे शौहर का बाप हूँ मैं। ये सुनकर मैं हैरान रह गई। मुझे तो मेरे शौहर ने कभी भी अपने बाप से नहीं मिलवाया था। कहीं ये बूढ़ा कोई फ्रॉड तो नहीं कर रहा मेरे साथ। ये सोचते ही मेरा जहन गुस्से से भर गया। मैंने कहा, तुम क्या चाहते हो? मुझे सच सच बता दो। बोला कि मैं क्या चाहूँगा? बेटी, तुम मेरे लिए मेरी औलाद से बढ़कर हो। बस तुम इस घर में रहो, आराम और सुकून से रहो। मेरे बेटे को मुझ पर भरोसा है। क्या मतलब है? आपके बेटे को आप पर भरोसा है और आपका बेटा कौन है? बेटी, तुम परेशान क्यों होती हो? उस्मान मेरा ही बच्चा है, वो तुम्हें यहाँ छोड़कर गया है। ये कहकर वो बूढ़े बुजुर्ग बाहर निकल गए। मैं हैरान थी कि उस्मान मुझे यहाँ छोड़कर कैसे जा सकता है, जबकि अभी तो मेरे बच्चे की पैदाइश का वक्त भी आने वाला था और मैं यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ अपनी भूख की वजह से पहुंची थी। मेरा शौहर मुझे कमरे में बंद रखता तो मैं खाना पीना कैसे करती? पर अब ये बात समझ से बाहर थी कि एक बड़े बंगले से मैं एक झोंपड़ी में, बल्कि कच्चे मकान में कैसे आ गई थी। मैं इधर उधर देखती तो मुझे कोई न कोई खेल रचाया हुआ लगता था, क्योंकि ये बूढ़ा मेरे बाप का वालिद कैसे हो सकता था, जबकि मेरे शौहर ने अपने वालिद और भाई का कभी जिक्र ही नहीं किया था। यूं काफ़ी देर गुजर गई। बूढ़े आदमी से अगर मैं बात करना चाहती तो भी वो बात नहीं करता था। इसका बस एक ही तरीका था कि वो मुझे खुद ही अपने बारे में या उस्मान के बारे में कोई न कोई बात बता दे। वो कमरे में आया। शाम का वक्त था। मुझसे पूछने लगा कि तुम कहाँ रहती थी? मैंने कहा, अगर मैं आपकी बहू हूँ, आपको ये तो मालूम होना ही चाहिए कि आपकी बहू और बेटा कहाँ रहते हैं। बोले कि वो सब तो मैं जानता हूँ, पर तुम ये बताओ कि तुम्हारा बाप कहाँ है, माँ कहाँ है, क्या तुम अपने घर जाना चाहती हो? बूढ़े वाली बातें सुनकर मैंने सोच लिया था, अंदाज़ा लगा लिया था कि ये वाकई एक अच्छा इंसान है, मेरा भला चाहता है। तब मैं उस बूढ़े के कदमों में बैठ गई। मैंने कहा, अंकल जी, आप तो जानते हैं कि एक अकेली औरत का कोई घर, कोई इज्जत नहीं होती। मैं गलती से यहाँ आ गई हूँ तो आप मुझे यहाँ से निकाल दीजिए। मैं अपने घर वापस जाना चाहती हूँ। मैं जानती हूँ मेरे माँ बाप का घर कौन सा है। अगर आप मुझे गाड़ी पर बिठा आएँ तो मैं आराम से शहर पहुँच जाऊँगी। आपकी बहुत मेहरबानी होगी। आप मेरे लिए ताउन कीजिए, मैं आपके लिए ज़िंदगी भर दुआएं करूँगी। वो बूढ़ा मेरी बातें सुनकर हंसने लगा और बोला, बेटी तुम यहाँ से कहाँ जाओगी? तुम अपने ही घर में हो। क्या मतलब मैं अपने घर में हूँ? मैंने गुस्से से पूछा। लगता था कि इस बूढ़े को मेरी बात समझ नहीं आ रही। अरे बेटी, मैं सादा सी बात कर रहा हूँ कि तुम्हारा शौहर उस्मान खुद तुम्हें यहाँ छोड़ कर गया है।
میں اس کا باپ ہوں مہربان علی۔ میں نے کہا آپ جھوٹ بول رہے ہیں، میرا شوہر مجھے اس کچے گھر میں چھوڑ کر کیوں جائے گا، اور آپ اگر اس کے والد ہوتے تو یہاں کیوں رہتے؟ میری بات سن کر بوڑھے نے اپنا سر پکڑ لیا اور بولا چلو شام کو میں تمہیں تمہارے شوہر سے ملوا دوں گا، وہی تمہیں ساری بات بتا دے گا کہ تم یہاں کیوں ہو۔ میں نے کہا ٹھیک ہے، اگر ایسا ہے تو پھر میں آپ کا انتظار کر سکتی ہوں۔ تب میں نے گھر سے باہر جا کر گھوم پھر کر دیکھا، یہ تو ایک گاؤں والا علاقہ تھا۔ میں شہر سے گاؤں میں پہنچ چکی تھی، یہاں کا ہوا پانی اور سبزہ ہی الگ تھا۔ میرا دیکھ کر دل باغ باغ ہو گیا۔ میں نے سوچا اگر میں یہاں رہی تو بھی اچھا ہی ہے، اپنے شوہر کے بند کمرے میں قیدی بن کر اپنی ساری زندگی گزارنے سے تو اچھا تھا کہ میں اس گھر میں رہتی اور قدرتی ماحول میں تو سانس لیتی، پر اس بوڑھے آدمی پر مجھے ابھی تک شک تھا۔ شام ہو گئی مگر میرا شوہر نہ آیا۔ اب میرے ذہن میں مختلف سوالات جنم لینے لگے کہ آخر اس بوڑھے نے مجھے اپنے کمرے میں کیوں رکھا ہوا ہے، یہ مجھ سے کیا چاہتا ہے، اور مجھے ہوش ہوئی تھی یہ بوڑھا آدمی اس گاؤں میں رہتا تھا، بھلا میرا اور اس کا کیا جوڑ؟ ابھی عصر کی اذان ہی ہوئی تھی۔ میں نے بوڑھے آدمی سے کہہ دیا کہ آپ کا بیٹا یعنی میرا شوہر تو نہیں آئے گا، آپ ایسا کریں کہ مجھے اس گھر سے تھوڑا دور چھوڑ آئیں تاکہ میں اپنے شوہر کو خود ڈھونڈ کر یہاں لے آؤں۔ وہ آدمی ہنسنے لگا اور بولا بیٹی تمہارا گھر اب یہی ہے، تم نے یہیں رہنا ہے، رہی بات تمہارے شوہر کی تو وہ آ ہی رہا ہوگا، تم اس بات کی اتنی فکر نہ کرو۔ میں نے کہا مجھے کسی چیز کی فکر نہیں ہے، بس میں یہ چاہتی ہوں کہ میں آپ پر بوجھ نہ بنوں۔ اب میں اس بوڑھے سے اچھے اخلاق سے کام لے رہی تھی کہ کہیں وہ ناراض ہو کر مجھے یہاں بند نہ کر دے، مگر پھر جیسے ہی شام ہوئی گھر کا دروازہ کھلا اور میرا شوہر اس گھر میں داخل ہوا تو یہ دیکھ کر میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں۔ میرا شوہر مجھے دور دراز گاؤں میں کیوں لایا تھا، یہ بات میری سمجھ سے باہر تھی۔ وہ مجھے دیکھ کر بڑا خوش ہوا، کہنے لگا تم یہاں ہو، خیریت سے ہو، مجھے بڑی خوشی ہو رہی ہے۔ میں نے کہا آپ یہاں کیسے آئے؟ بولا کہ بس جیسے تم اپنے شکیل کی دکان پر پہنچ گئی تھی ایسے ہی میں گاؤں بھی آ گیا ہوں۔ کیوں تمہیں برا لگا کیا؟ میں حیران تھی کہ شکیل کا نام بھی میرے شوہر کو معلوم تھا۔ آپ کو کیسے پتا کہ میں شکیل کی دکان پر گئی تھی؟ جب تم گھر سے نکلی تھیں تو میں تمہارا پیچھا کر رہا تھا، تمہاری اور شکیل کی ساری باتیں بھی سن لی تھی میں نے۔ مجھے تو یقین نہیں آتا کہ تم اتنی بد کردار نکلو گی۔ میں نے تمہیں 2 دن گھر میں کیا بند کر دیا؟ روکھی سوکھی کھا کر شوہر کا ساتھ دینے کی بجائے تم گھر سے ہی نکل پڑی۔ میں نے کہا کہ اگر میرا شوہر غریب ہوتا تو میں ضرور روکھی سوکھی کھاتی، پر آپ نے تو مجھے کمرے میں بند کر دیا تھا کیونکہ آپ مجھ پر شک کرتے ہو۔ میرے شوہر نے کہا کہ آج سے تم یہیں رہو گی، یہ میرا گاؤں والا گھر ہے، یہاں پر میرے رشتہ دار بھی ہیں، تم یہاں کسی کو نہیں جانتی، شہر میں تو تم ہر دوسرے بندے کے ساتھ جان پہچان بنا لیتی ہو، گاؤں کے لوگ ہیں مخلص ہیں، یہ لوگ تمہیں بھی اپنے جیسا بنا لیں گے۔ تم نہیں جانتی کہ گاؤں کے لوگ کتنے مخلص اور گاؤں کی عورتیں کتنی ہی باکردار ہوتی ہیں۔ میں چاہتا ہوں کہ جب تک یہ بچہ پیدا ہوتا تم یہیں رہو۔ میں اپنے شوہر کی بات سن کر بہت حیران ہوئی تھی، بھلا اتنی سی بات پر کوئی مجھے اتنی سزا کیسے دے سکتا تھا؟ میں نے سوچ لیا تھا کہ اب میں اس شخص کے ساتھ زندگی بھر نہیں رہوں گی، چاہے کچھ بھی ہو جائے اور جتنی بھی بڑی قیامت کیوں نہ آ جائے، میں آئندہ اس شخص کے ساتھ نہیں رہوں گی۔ یہی سوچ کر میں اس گاؤں سے نکلنے کا تقریباً پورا منصوبہ بنا چکی تھی، پر پھر وہاں میرے ساتھ کچھ ایسا ہوا جس نے میری اپنی زندگی کو بدل کر رکھ دیا، اور میں اس قدر ذلیل و رسوا ہوئی کہ مجھے اپنی ذات پر ہی افسوس ہونے لگا کہ میں پیدا ہی کیوں ہوئی، اس دنیا میں آئی ہی کیوں۔ میرے شوہر کے جانے کے بعد میرے سسر نے مجھے اندر کمرے میں جانے کا کہا۔ میرے شوہر نے کہا تھا کہ وہ ہفتے بعد واپس آئے گا اور آ کر مجھے شہر میں چیک کروانے کے لیے بھی لے جائے گا، پر فی الحال مجھے یہیں رہنا۔ میرے سسر نے کہا تھا کہ شام تک بوا بھی آ جائے گی، وہ تمہارے ساتھ ہی رہے گی۔ میرا دل بہت بری طرح رو رہا تھا، میں کس مصیبت میں پھنس گئی تھی، پر اس سے بڑی مصیبت تو اس وقت دیکھنے کو ملی جب گھر کا دروازہ کھلا اور ایک 14 سالہ لڑکا عجیب سی ادائیں دکھاتا گھر میں داخل ہوا۔ اس کی نظر مجھ پر پڑی تو وہ حیران رہ گیا۔ یہ کون ہے ابا؟ اس نے میری طرف دیکھتے ہوئے حقارت اور تمسخرانہ انداز میں کہا تھا۔ یہ تمہاری بھابھی ہے، اسے سلام کرو۔ کیا مطلب سلام کروں؟ اچانک سے بھابھی یہاں کیسے آ گئی ابا؟ یہ تو شہر میں رہتی تھی، کیا بھیا نے ان کو شہر میں پسند نہیں کیا یا کوئی دوسری شادی کرنے کے چکر میں ہے؟ خدا کا خوف کرو بیٹے، ایسی بات نہیں ہے، بس وہ تمہاری بھابھی سے تمہارے بھائی کی انبن چل رہی تھی نا، تو اس لیے وہ کچھ دن اسے یہیں پر رکھے گا تاکہ معاملات سیٹ ہو جائیں، اس کے بعد یہ واپس شہر چلی جائے گی، تب تک ہم نے اس کا خیال رکھنا ہے۔ میں حیران تھی کہ میرے شوہر کی تو اتنی نفیس طبیعت تھی جبکہ ان کا چھوٹا بھائی اتنا ہی زیادہ لفنگا اور عجیب سی طبیعت کا مالک لگتا تھا۔ میں اپنے کمرے میں جا کر بیٹھ گئی، مجھے اپنے دیور سے عجیب سا محسوس ہو رہا تھا، وہ مجھے حقارت اور غلیظ سی نظر سے دیکھ رہا تھا،
پر وہ کہاں باز آنے والا تھا۔ تھوڑی دیر بعد میرے کمرے میں آ گیا، مجھے سر سے پاؤں تک دیکھ کر بولا، آپ تو کافی امیر لگتی ہیں بھابھی جی، لگتا ہے آپ نے اپنی اماں کے گھر سے خوب پیسہ لایا ہوگا، تبھی تو یہ لاکھوں کے زیورات پہن رکھے ہیں۔ وہ میرے ایک ایک زیور کی طرف اشارہ کر رہا تھا۔ ہاں بس یہ مجھے میرے شوہر نہیں دیے ہیں۔ اگر اتنی محبت کرتے ہیں بھائی آپ سے تو آپ کو یہاں کیوں چھوڑا؟ یقیناً آپ نے کوئی بری بات تو کی ہوگی، آپ پر شک کرتے ہیں بھیا۔ یہ بات تو مجھے ابا نے بتا دی ہے، پر ایک بات ابا نے آپ کو نہیں بتائی ہوگی کہ آپ کا دیور بہت چالاک ہے۔ وہ لڑکا میرے پاس بیٹھتے ہوئے بولا، اپنا سارا زیور اتار کر مجھے دے دو، ورنہ میں ایسی تباہی لاؤں گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ کیا کر سکتے ہو تم؟ پاگل تو نہیں ہو گئے؟ میں نے اپنے دیور کی طرف دیکھ کر غصے سے کہا، بس ٹھیک ہے، اب تم دیکھنا کہ میں ایسا کام کروں گا کہ تم خود زیور لا کر میری جھولی میں رکھو گی۔ میں حیران تھی کہ اب یہ کیا کرے گا، مگر پھر میرے شوہر کو اگلے ہی دن واپس گاؤں آنا پڑا۔ وہ شہر سے آئے تھے اور میرے دیور کے بلانے پر آئے تھے۔ میرا دیور اس قدر بدتمیز اور فسادی نکلے گا میں نے سوچا بھی نہیں تھا۔ گاؤں کا ایک لڑکا جس کی عمر تقریباً 20 سال ہوگی، اسے گواہ بنا کر میرے شوہر کے سامنے لایا اور بولا، بھائی آپ کی بیوی تو ہمیشہ ہی ایسی رہی ہے، لیکن مجھے یہ نہیں پتا تھا کہ گاؤں آ کر بھی وہ لڑکوں کے ساتھ راہ و رسم بڑھا لے گی۔ یہ خرم ہے بھائی، آپ کے سامنے ہے۔ کل یہ بھابھی کے کمرے سے پکڑا گیا، آپ اپنی بیوی کو یہاں سے لے جائیے، آپ کی بیوی ہم سے نہیں سنبھلے گی۔ یہ کہہ کر میرے پر اتنا بڑا الزام لگا دیا، میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ میں اپنے شوہر کے سامنے رونے لگی، پر وہ مجھے غصے سے وہاں سے بھی لے کر شہر آ گیا، اور شہر آ کر اس نے میرے ساتھ مزید برا سلوک شروع کر دیا، یہاں تک کہ مجھے ایک کرسی کے ساتھ باندھ کر جاتا، صرف اس لیے کہ میرے دیور نے میری جھوٹی شکایت اس کے ساتھ لگائی تھی۔ بہرحال میں اسی طرح اپنے دن گزار رہی تھی۔ شاید میری زندگی اندھیروں میں ہی ڈوبی رہتی کہ ایک دن امید کی کرن مجھے نظر آئی۔ میں رسالہ پڑھ رہی تھی کہ ایک وظیفے پر میری نظر پڑی۔ اس میں میاں بیوی کے تعلقات کے بارے میں بھی بہت کچھ لکھا تھا کہ بعض لوگ اپنی زندگی میں لڑتے جھگڑتے نہیں ہیں، پر لوگوں کے جادو ٹونے اور بری نظروں کی وجہ سے وہ ایسے ہو جاتے ہیں کہ ایک دوسرے کے ساتھ اپنا رویہ خراب کر کے اپنے رشتے میں بگاڑ پیدا کرتے ہیں۔ مجھے بھی اپنے شوہر پر کچھ ایسا ہی گمان تھا۔ بس پھر میں نے کیا کرنا تھا، 5 وقت کی نماز اور روزے کے ساتھ ساتھ میں نے باقی نیک عملیات بھی شروع نے اپنے شوہر سے کوئی گلا شکوہ کچھ بھی نہیں کیا۔ تقریباً بچے کی پیدائش سے لے کر مسلسل 3-4 مہینے تک میری یہی روٹین رہی۔ میں ہر روز اللہ سے دعا کرتی کہ میرے شوہر کا رویہ مجھ سے ٹھیک ہو جائے۔ ادھر میرے صبر نے میرے شوہر کا دل موہ لیا اور وہ اس شخص سے باز آ گیا جس نے کبھی مجھ پر کیا تھا۔ میری زندگی پہلے کی طرح آسان ہونے لگی، مگر ایک بات شاید اللہ نے مجھے اس آزمائش سے یہ سکھائی تھی کہ جب بھی انسان کو مشکل ہو، مشکل درپیش آئے تو اللہ کے حضور حاضر ہو جانا چاہیے، اپنی تدبیریں نہیں لڑانی چاہیے، کیونکہ اپنی تدبیر لڑا کر انسان ہمیشہ خسارے میں ہی جاتا ہے۔